रात का सन्नाटा गहराई में डूबा हुआ था, लेकिन आसमान पर उठती हुई रोशनियों ने खामोशी को चीर कर जंग का ऐलान कर दिया। तेहरान की जमीन धमाकों से लरजी, जैसे शहर का दिल धड़कने की बजाय दहलने लगा। दूर, बहुत दूर तल अबीब और हैफा की इमारतें रोशनियों में डूबी नहीं, बल्कि खौफ के सायों में गुम हो गई थी। नकब के सहराओं पर गिरते मिसाइल ऐसे लग रहे थे जैसे आसमान अपने गुस्से को जमीन पर उतार रहा हो। हर समत से सायरनों की गूंज, चीखों का इरताश और फजा में बिखरते धुएं के बादल। यह सिर्फ जंग का शोर नहीं था, बल्कि तारीख के किसी आखिरी मार्के की गूंज थी। जंगबंदी की घड़ी करीब आ रही थी, मगर मैदान में जैसे वक्त थम गया हो। हर फरीक, हर कमांडर एक आखिरी वार, एक आखिरी पैगाम, एक आखिरी जख्म देने की तगदो में था। ये वो लम्हा था जब दुश्मनी लफ्जों से आगे निकल चुकी थी और हथियार बोल रहे थे हर तरफ से, हर समत से। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, ये कल रात का वाकया ये एक हमले की रुदाद नहीं, बल्कि ऐसा पेचीदा जंगी इशारा है जो मशरक़ वस्ता के तवाज़ुन को हिला के रख सकता है। कल इब्तदाई तौर पे हमने ये देखा कि ईरान की जानिब से कतर में मौजूद अमरीकी एयरबेस को निशाना बनाना दरअसल उस हिकमत अमली की पहली अमली झलक थी जिसका खदशा कई माह से जाहिर किया जा रहा था कि अगर इजरायली फौज जो है वो मुस्लिम सरजमीन को ईरान पे हमलों के खिलाफ इस्तेमाल करे तो ईरान महज इजराइल तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि इस पूरे सिस्टम को लपेट में लेगा जिससे इजराइल को अस्करी व इंटेलिजेंस मदद हासिल होती है। इसी बुनियाद के ऊपर जब अमेरिका ने हमला किया ईरान पे, तो ईरान ने जवाबन ये कहा कि खत्ते में मौजूद अब कोई भी अमरीकी ओहदेदार जो है वो हमारे निशाने पे हो सकता है। लेकिन कल इजरायली तैयारों का उन ईरानी मकामात पर वापस पहुंचना जहां चंद रोज कबल अमेरिका बमबारी कर चुका था, ये खुद एक खामोश मगर बहुत वाज़ेह ऐलान जंग था। और जब ईरान को इस बात की इत्तला मिली कि ये तैयारे किसी मुस्लिम रियासत की बेस से परवाज करके ईरानी हुदूद में दाखिल हुए थे, तो वहीं से वो अपनी पॉलिसी का धागा जोड़ता है। उसके बाद जो कुछ हुआ वो तयशुदा वादे का अमली रूप दिखाई देता है कि अगर हमले खित्ते में किसी बेस से किए गए तो जवाब सिर्फ मिसाइलों से नहीं, पॉलिसी सतह पर भी दिया जाएगा। चुनाचे कतर में अमरीकी एयरबेस को निशाना बनाया गया और इस हमले की शिद्दत को अलामती सतह पर रखा गया, गोया ईरान ने हाथ हौला रख के पैगाम जो है वो पूरा वजनी दिया हो। क्योंकि अमेरिका के बाद अगर मशरक़ वस्ता में या दुनिया भर में कोई सबसे बड़ी बेस अमेरिका की है तो वो कतर के अंदर मौजूद है। इब्तदाई खबरों ने गो के एक बड़े बर्रे आज़मी जंगी धमाके का गुमान पैदा किया था, जैसे ईरान ने मशरक़ वस्ता के कई ममालिक में अमरीकी अहदाफ को निशाना बना दिया हो। लेकिन जब सूरत हाल वाज़ेह हुई तो इस हमले की समत और नौइयत दोनों बहुत खास निकली। एक ही बेस पर हमला, वो भी कतर में, जहां अमेरिका की बड़ी अस्करी मौजूदगी है, और फिर कतरी हुकाम का ये कहना कि कोई नुकसान नहीं हुआ, ये सब एक जंगी बयानिए को तरतीब देने की चालाकी का हिस्सा था। गोया ईरान ने ना सिर्फ हदफ को दुरुस्त चुना, बल्कि उसे इस तरह निशाना बनाया कि उसका सिफारती और स्ट्रेटेजिक वजन जो है वो बरकरार रहे। लेकिन ये सवाल अपनी जगह पर बहुत अहम है कि अगर ईरान वाकई सिर्फ अलामती हमला कर रहा था तो क्या उसका मकसद महज इजराइल या अमेरिका को खबरदार करना था, या ये कि आलमी बरादरी को मुतवज्जे करने की एक और कोशिश की जाए कि जंग अब बामानी, खतरनाक और इलाकाई सतह से आलमी मैदान में दाखिल हो चुकी है। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये एतराफ कि ईरान ने हमले से पहले पेश की इतला दे दी, ये सारी सूरत हाल को एक अजीब तजाद में बदल रहा था। एक तरफ जंगी कार्रवाई, दूसरी तरफ सिफारती पेशगी इंतबा। ये एक अजीब हम आहंगी और मखमसे की कैफियत थी। इस पूरे मंजरनामे में सबसे अहम बात ईरान की बदली हुई हिकमत अमली है। वो दिफा से निकल के हमलावर पोजीशन पे आया, और इसका मतलब ये था कि मुस्तकबिल में किसी भी खित्ते, बेस या मुल्क को ये समझना होगा कि अगर वो इजराइल या अमेरिका की अस्करी मदद कर रहे हैं तो वो जंगी मैदान से बाहर नहीं रहे, क्योंकि जंग अब सरहदों की कैद से आज़ाद हो चुकी है। और ईरान ने इस हमले से ये साबित कर दिया कि वो जंग के उसूल अपनी शराइत पे लिखने की तैयारी में है। और यही वो लम्हा था जहां पर बैनुल अक़वामी सियासत, दिफाई बयानियां और सिफारती ताल्लुकात एक दूसरे में उलझने लगे। अब मसला ये नहीं रहा कि कौन किस पे हमला करता है, बल्कि ये हो गया कि हर हमले का मतलब क्या है, उसका तासुर क्या बनता है और कौन उससे कितना सबक लेता है। और ईरान का हमला दरअसल महज एक अस्करी कार्रवाई नहीं, एक मुकम्मल तस्करा था, एक ऐलान के मशरक़ वस्ता की जंगी शतरंज पर अब सिर्फ मोहरे नहीं हिल रहे और पूरी बिसात जो है वो लरस रही है। और यही वो लम्हा था जहां तारीख ने सांस रोके और दुनिया को पलक झपकने से रोक दिया, जैसे वक्त की नब्ज जो है वो थम गई हो। हर आंख मशरक़ वस्ता के आसमान पे लिखी जाने वाली नई जंगी तहरीर को पढ़ने में मसरूफ थी। और उसी दौरान में आप ये देखिए कि दुनिया भर के अंदर महंगाई के अंदर इजाफा होने
की खबरें मंजर-ए-आम पे आने लगी। ईरान जो गुज़श्ता हफ्तों में मजलूमियत की तस्वीर बनकर आलमी स्टेज पे खड़ा था, वो अचानक ऐसे कदम उठाता है जो उसे जारे मकाम पे ला खड़ा करता है। और कतर में मौजूद अमरीकी एयरबेस पे ईरान का हमला बज़ाहिर एक जंग का आगाज दिखाई दे रहा था, एक ऐसा आगाज जिसमें जज्बात की शिद्दत, सियासी खतरात, सिफारती नताइज की आग भड़क सकती थी। और आलमी मंजरनामे पे उभरने वाला इब्तदाई तासुर भी यही था कि ईरान ने कई महाज खोल दिए हैं और अब उसके इक़दामात पर अखलाकी हमदर्दी का तवाज़ुन जो है वो बिखरने को है। वो हिमायत जो उसे फ़लस्तीन की हिमायत, इजरायली मजालिम की मुखालिफत और दिफाई पोजीशन के बायस हासिल थी, अब वो नरमी से खिसकने लगी है। तज्ज़ियाकार, बैनुल-अक़वामी मुबस्सरीन, बैनुल-अक़वामी सियासी पंडित, उनके नज़दीक ईरान का ये कदम एक ऐसी लकीर को अबूर करना था जिसके बाद वापसी मुमकिन नहीं रही। अभी यही बहस या तज्ज़िये या मुबाहिसे चल रहे थे, पूरी रात हम मैराथन ट्रांसमिशन के अंदर मौजूद रहे। उसी बीच में कतर जो हमेशा से अमरीकी इत्तेहादी और ख़ित्ते में अमन व एतदाली की अलामत समझा जाता था, वो अगर ईरान के निशाने पर आया तो पूरी अरब दुनिया में ईरान के साख को धचका लगा। यहाँ तक कि बाज़ ममालिक ने और बाज़ थिंक टैंक्स ने यह भी तखमीना जारी कर दिया कि ईरान के बैनुल-अक़वामी सिफारती पोजीशन में 70% तक कमी आ चुकी है और आलमी मीडिया के लिए एक नया मौजू था। और वैसे ईरान की जानिब से एक खुद साख्ता नुकसान या हिकमत अमली करार दे रहे थे और बहुत सारे लोग ये कहते थे। खालिद अल-मोइना सऊदी अरब के सहाफ़ी हैं, कल रात उनसे बातचीत हो रही थी, वो कहते हैं कि नुकसान जो है वो कुछ नहीं हुआ इजराइल का या अमेरिका का, लेकिन 500 गुना नुकसान ईरान अपना करा चुका है। मगर इस सारी हलचल के बीच में अचानक एक पैगाम उभरा, वो पैगाम जो गोयाई से कम और असर ज्यादा था। डोनाल्ड ट्रंप का बयान जो एक तेजी से बदलते हुए मंजरनामे में गोया एक धमाका खेज खामोशी की मानंद था। ट्रुथ सोशल पे शाया किए उनके अल्फाज ने सारे बयानिए को पलट दिया कि ईरान ने हमें हमले से पहले बता दिया था, कतर को भी खबरदार कर दिया था, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, ईरान ने बहुत मोहतात रवैया अपनाया है, कोई नुकसान नहीं हुआ, अब वक्त है अमन का। यह बयान एक पूरी जंगी थीरी को तहस नहस कर चुका था। जिस वाकये को जंग का आगाज कहा जा रहा था वो अब एक महदूद, मोहतात और पेशगी मशवरे से मशरूत अस्करी इशारा बन के रह जाता है। सिफारतकारी के पीछे लिपटा हुआ मिसाइल जो असल में पैगाम रसानी का हथियार था, ना कि तबाही का, और ईरान के इस अमल को एक पावर प्ले के तौर पे देखा जाने लगा। इस हमले ने जहां अमरीकी और इजरायली अस्करी बर्तरी को चैलेंज किया, वहीं पे यह भी जता दिया कि ईरान अब जारे जरूर है मगर गैर जिम्मेदार नहीं। और वो पल एक फैसला कुन मोड़ बन गया, वो लम्हा जब आग बुझाने का दावा आग लगाने वालों की जबान से आया और दुनिया ने उसे संजीदगी से लेना शुरू कर दिया। ईरान ने ना सिर्फ मैदान में हमला किया बल्कि एक ऐसा सिफारती चाल भी चली या ऐसा सिफारती जाल भी बछाया जिसने आलमी मुबस्सरीन को सोचने पर मजबूर कर दिया कि शायद हम जिस जंग को देख रहे हैं वो असल में एक मुज़ाकराती मेज पर खेलने वाली चाल थी। ईरान ने अपने अमल से ना सिर्फ फौजी पैगाम दिया बल्कि सिफारती बर्तरी भी हासिल कर ली, एक ऐसी बर्तरी जो खामोशी से दुश्मन की जबान बनकर गई है और दुनिया को यह पैगाम दे गई है कि जंग अगर शुरू होती है तो उसका रुख सिर्फ तोपों से नहीं, जबानों से, बयानात से और पेशगी सच्चाइयों से भी मुतय्यन होता है। इस मकाम के ऊपर एक और हैरत उभरती थी और वो हैरत ये थी, वो जज्बाती गुत्थी थी जिसने मशरक़ वस्ता की फजा में गूंजने वाले सायरन को वक्ती तौर पर खामोश कर दिया। जंग अभी मुकम्मल लड़ी नहीं गई लेकिन उसका पहला वार सिफारतकारी की कमान से निकल चुका था और शायद यही ईरान की असल कामयाबी थी या यही वो साथ थी जब वक्त की रगों में सनसनी दौड़ी और एक गुत्थी हुई कहानी एकदम ऐसे मोड़ पे आन पहुंची जहां हर चीज गैर यकीनी, मुबहम और खामोशी में लिपटी हुई दिखाई दे रही थी। मशरक़ वस्ता के आसमान पे छाए जंगी बादलों के बीच में अचानक सिफारती लहजे में एक ऐसी बाज़गश सुनाई देती है जो लम्हों में तनाज़े को सुलझा भी सकती थी और बुझा भी सकती थी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अमीर कतर से किया गया राबिता बज़ाहिर एक सादा खबर थी। खबर आई, हम ट्रांसमिशन में बैठे थे, मालूम पड़ा कि अमरीकी सदर ने अमीर कतर से खुद राब्ता किया, लेकिन उसके अंदर वो दरारें मौजूद थी जो तारीख के सफ़ात को फाड़ के नई इबारत लिख सकती थी। उसी राबिते में अमरीकी सदर, दुनिया की सुपर पावर, उसका मालिक, वो ट्रंप, वो ना सिर्फ अमीर कतर को ये बताता है कि इजराइल की जंगबंदी पर हम आमादगी का इजहार कर रहे हैं, बल्कि आप इस पैगाम को ईरान तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी अपनाएं। कतर ने जिस तेजी और खामोशी से ईरानी हुकाम को इस पैगाम से आगाह किया, उससे जाहिर हुआ कि पीछे एक मजबूत और मुनज़्ज़म पैगाम रसानी की कोशिश जारी है और ईरान ने इस पेशकश पे फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए मशरूत जंगबंदी पर रजामंदी का इजहार कर दिया। मगर मामला वहीं ख़त्म नहीं हुआ। ईरान ने यह कहा कि कतर की सालसी में अगर कतर गारंटर बनता है तो हम जो है जंगबंदी के लिए आमादगी का इजहार करते हैं कि उधर से हमारे ऊपर हमले ना हो। लेकिन सारी सूरत हाल तब एक और नया मोड़ लेती जब डोनाल्ड ट्रंप ट्रुथ सोशल पे अचानक एक ट्वीट करते हैं और वह कहते हैं, जिस पे पूरी दुनिया के मुबस्सरीन, जर्नैलों और सफरा को वो चौंका के रख देते हैं।
ان کے الفاظ میں کیا تھا کہ جنگ بندی اگلے 12 گھنٹوں میں نافذ ہوگی اور پھر اس کے اگلے 12 گھنٹے یعنی مکمل طور پہ 24 گھنٹوں بعد مکمل جنگ بندی کا نفاذ ہو جائے گا جو 12 دن تک جاری رہے گی۔ یہ الفاظ کسی امن معاہدے کی مانند نہیں تھے بلکہ ایک سیاسی اور عسکری معمہ تھے، ایک ایسی پہیلی جس کے ہر ٹکڑے کے پیچھے کوئی نہ کوئی جنگی چال چھپی ہوئی تھی۔ سوال یہ اٹھا تھا کہ آخر وہ 12 گھنٹے کا وقفہ ہی کیوں؟ اگر جنگ بندی طے ہو چکی ہے تو عمل درآمد فوراً کیوں نہیں؟ کیا اسرائیل کو ان گھنٹوں میں آخری اور فیصلہ کن وار کی اجازت دی گئی ہے یا ایران کو اپنا دفاعی حصار مضبوط کرنے کی مہلت دی گئی ہے؟ اور پھر 24 گھنٹوں بعد جو مکمل جنگ بندی کا لفظ استعمال کیا گیا تو کیا یہ وقفہ کسی خفیہ مشن، پوشیدہ سودے بازی یا زیر زمین کارروائی کے لیے مخصوص ہے یا پھر یہ محض ایک نفسیاتی حربہ ہے تاکہ دشمن کسی بھی وقت حملے کے خدشے میں مبتلا رہے اور اس کی رات جو ہے وہ نیند سے خالی گزرے؟ ایسا لگتا تھا کہ یہ 12 اور 24 گھنٹے دراصل جنگ سے زیادہ ایک سیاسی اور سفارتی شطرنج کے چالاک موڑ تھے۔ ایک جانب جنگ بندی کا تاثر دے کے دنیا کے سامنے سفارتی امن کا پرچم بلند کیا گیا تو دوسری طرف انہی گھنٹوں کو استعمال کرتے ہوئے آخری عسکری مقصد حاصل کرنے کی راہ ہموار کی گئی، اور یہی وہ ابہام ہے جو ہر تجزیہ کار کو الجھا کے رکھ چکا تھا کہ آیا ہم واقعی ایک امن کے قریب پہنچ چکے ہیں یا صرف امن کا تاثر لے کر کسی بڑے حملے کی طرف بڑھے۔ مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ جب یہ ٹرانسمیشن ہم نے رات 11 بجے میں جب ان ہوا رات 11 بجے اس میں باقاعدہ طور پہ اور صبح 6 بجے تک مسلسل میں ٹرانسمیشن کرتا رہا ہوں، ابتدائی طور پہ جو تجزیہ کاروں سے میرے سوالات تھے اور ان کے جو جوابات تھے یا ان کا جو تجزیہ تھا وہ قطر کے حملوں کے حوالے سے تھا، جو قطر پہ حملے کیے گئے اس پہ انہوں نے کہا گیا نہیں ایران نے تو یہ خطے میں بہت بڑی غلطی کر دی، اور جب بات سیز فائر تک آنے لگی تو پھر یہ کہا گیا کہ نہیں ایران نے شطرنج کی چال ایسی چلی ہے جس میں وزن ہی سارا اس کا ہے۔ اب سفارتکاری کی زبان میں لکھے گئے بیانات کے پیچھے کی خاموشی چیخوں کو سننا چاہیے۔ یہ گھنٹے نہ صرف حال بلکہ مستقبل کی جنگوں کا رخ طے کر سکتے تھے، اور شاید یہی وہ اصل کھیل تھا جو محاذ پر نہیں بلکہ پردے کے پیچھے کھیلا گیا، ایک ایسا کھیل جس کے اصل کردار، اصل نیتیں اور اصل نتائج ہمیں آنے والے دنوں میں کھل کے دکھائی دیں گے۔ فی الحال یہ سب کچھ دھند میں لپٹا ہوا ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ جنگ اب صرف بندوق میں نہیں وقت سے بھی لڑی جاتی ہے، اور یہ وہ لمحہ تھا جب تاریخ میں یہی دو پرانے دشمن جن کے درمیان بہت کچھ انکہے رہ چکا تھا، ڈونلڈ ٹرمپ کی زبان جو کل تک امریکہ کی سب سے گرجدار صدارتی آواز سمجھی جاتی تھی، وہ شک، تضاد اور بے یقینی کی آج علامت بن چکی ہے۔ وہی ٹرمپ جو ایک لمحے میں 15 دن کی مہلت دے کے دنیا کو سسپینس میں مبتلا کرتا ہے اور اگلے ہی لمحے 24 گھنٹوں کے اندر یا 48 گھنٹوں کے اندر اپنی اس باتوں کو رانتا ہوا ایران پہ حملہ کر دیتا ہے۔ وہی شخص جو انتخابی مہم میں دنیا سے جنگوں کے خاتمے کا وعدہ کرتا ہے اور اقتدار میں آتے ہی ان جنگوں کو نئی شدت سے بھڑکانے لگتا ہے، چاہے وہ یوکرین کی سلگتی سرزمین ہو، غزہ کا زخم خوردہ کنارہ ہو یا ایران اور یمن کا شوریدہ حال میدان ہو۔ آج جب وہ قطر کے ذریعے جنگ بندی کے پیغامات نشر کرتا ہے، جب وہ ایران کو در پردہ انتباہ دیتا ہے اور جب وہ خود کو امن کا علمبردار بنا کے پیش کرتا ہے تو ایک خاموش مگر گونجتی ہوئی بدگمانی فضا میں پھیل جاتی ہے۔ وہی عوام جو میک امریکہ گریٹر اگین یعنی میگا کے سحر میں اسے مسیحا سمجھ بیٹھے تھے، اب اس کے بیانات کو سن کر محض سر ہلا دیتے ہیں کہ اگر امن مطلوب تھا تو اس قدر متضاد فیصلے کیوں، اور اگر جنگی ارادے پختہ تھے تو ان وعدوں کا کیا جن پہ ٹرمپ کی صدارت کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ یہ بھی اس موقع پہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا اسرائیل واقعی اب دفاعی پوزیشن کے اندر آ چکا ہے؟ کیا اس کے جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم، اس کی بے مثل انٹیلیجنس اور عالمی اتحادی نیٹ ورک سارے کے سارے تھک چکے ہیں؟ اگر ایران واقعی دیوار سے لگا ہوتا تو کیا وہ اس تسلسل اور جرت سے حملے کر پاتا؟ حقیقت تو یہ ہے کہ جسے ناقابل شکست سمجھا جا رہا تھا، آج وہ میدان جنگ میں باقاعدہ طور پہ ہانپتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ امریکہ بھی اب وہ امریکہ نہیں رہا جو صرف ایک بیان سے دنیا کے نقشے ہلا دیتا تھا۔ آج وہ قطر جیسے ممالک کی ثالثی کا منتظر ہے، آج وہ اپنے فوجی اڈوں کو محفوظ ہونے کی وضاحتیں پیش کر رہا ہے اور ایران کو خاموش رکھنے کے لیے خفیہ ترغیبات دے رہا ہے۔ یہ وہی امریکہ ہے جو کبھی ویتنام، کبھی عراق، کبھی افغانستان میں عسکری چالاکی کا بے تاج بادشاہ ہوا کرتا تھا، کبھی لیبیا، کبھی شام، کبھی اردن ان کے اوپر حملے کر دیا کرتا تھا، مگر اب اپنے ہی اندرونی خلفشار، اپنے ہی معاشی دباؤ اور اپنے ہی عالمی عدم اعتماد کی زنجیروں میں جکڑا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تاریخ اب نئی سمت میں سفر کر رہی ہے، وہ سمت جہاں سپر پاورز کی گرج نہیں ہے، ان کے عمل کا وزن تولا جا رہا ہے، جہاں ٹرمپ جیسے رہنما کے الفاظ سے پہلے دنیا یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ اصل طاقت کس کے ہاتھ میں ہے اور اصل کھیل کون کھیل رہا ہے۔ پرانے عالمی نظام کی دھجیاں بکھر رہی ہیں اور ایک نئی طاقت جسے کل تک نظر انداز کیا جاتا رہا اب بنکروں کی تاریکی سے، میزائل کے دہانے سے
اور بے نشان ڈرون کی پرواز سے اپنی موجودگی کا اعلان کر رہی ہے۔ لیکن یہ کیسی جنگ بندی تھی جس کے بعد حملوں کی شدت میں کمی کے بجائے تیزی آئی؟ ایران اور اسرائیل کے درمیان جیسے کوئی خاموش مفاہمت ہو کہ جنگ بند ہونے سے پہلے جو کرنا ہے کر لو۔ دونوں طرف سے تابڑ توڑ حملے کیے گئے، بار بار حملے کیے گئے، جیسے کوئی پہلوان اپنے مد مقابل کو کھیل ختم ہونے سے پہلے چاروں شانے چت کرنے کی آخری کوشش میں لگا ہوا، اور ہر وار کے بعد جب نشانہ خالی جائے تو وہ لمحہ بھر کو افسوس کرتا ہو، پھر ایک اور وار کے لیے خود کو سنبھالتا ہو۔ یہی کیفیت اس جنگ بندی کے اعلان کے بعد بھی دکھائی دی۔ نہ کوئی توقف، نہ کوئی پسپائی، بلکہ الٹی گنتی کے ہر لمحے میں شدت دکھائی دیا، اضطراب دکھائی دیا اور فیصلہ کن ضرب کی کوشش دکھائی دی، جیسے دونوں فریق یہ جانتے ہوں کہ یہ چند گھنٹے باقی ہیں، اس کے بعد شاید ایسی کھلی چھوٹ نہ ملے، شاید میدان جنگ محدود ہو جائے، یا شاید سفارتکاری کی زنجیروں میں ان کے ہاتھ باندھ دیے جائیں۔ تو جو بھی کرنا ہے وہ ابھی اسی حملے کے اندر کر لو۔ تہران دھماکوں سے گونجا، فضا میں سائرن چیخے، پوری قوم کی سانسیں ایک تسلسل میں اٹکیں۔ اسی لمحے تل ابیب اور حیفا لرز گئے، جہاں اسرائیلی شہری پناہ گاہوں میں دوڑے اور خوف کے سائے دیواروں پہ صاف دکھائی دینے لگے۔ اس کے ساتھ ساتھ نقب کا صحرائی علاقے جو تھا اس پہ ایرانی میزائلوں کی بارش ہوئی، گویا زمین بھی اس آتش میں شریک ہو گئی ہو، اور ان سب کے بیچ ایک طے شدہ وقت، جنگ بندی کی گھڑی تیزی سے قریب آتی گئی۔ لیکن اس گھڑی سے پہلے ہر فریق، ہر قوت اس جنون میں مبتلا دکھائی دیا کہ کوئی وار نہ چھوٹ جائے، کوئی حساب نہ باقی رہ جائے، جیسے یہ آخری موقع ہے، جیسے وقت نے خود کہہ دیا کہ اگر کچھ برابر کرنا ہے تو اب کر لو، کیونکہ اس کے بعد لفظوں کی جنگ باقی رہ جائے گی۔ دیکھیے میدان خالی ہوگا کہ میدان مزید بڑھے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔